व्हाट्स ऐप का बानी जॉन कॉम। जरा सोचिए, एक लड़का जिसके घर में कभी खाना पूरा नहीं होता था, जिसकी माँ बीमार थी, जो हुकूमत के फूड स्टैम्प्स पर जिंदा था, और एक दिन वही लड़का 19 अरब डॉलर की सबसे महंगी टेक डील का मालिक बन जाता है। क्या कभी आपने सोचा है कि आखिर एक आम सा बच्चा जिसके पास 10 रुपए नहीं थे, सहूलतें नहीं थी, वो कैसे दुनिया की सबसे बड़ी मैसेजिंग ऐप का फाउंडर बन गया? कैसे उसने गुर्बत, बीमारी, बेघरी और नाकामियों को मात देकर टेक दुनिया को हिला कर रख दिया? ये कहानी है जॉन कॉम की, एक ऐसे आदमी की जो कचरे उठाता था, सफाई करता था और लाइब्रेरी में बैठकर खुद से प्रोग्रामिंग सीखता था। एक सवाल ये है, आखिर इस लड़के में ऐसा क्या था जो हम में नहीं? उसने कौन सा रास्ता चुना जो हमारे सामने होने के बावजूद हमें दिखाई नहीं देता? और वो कौन सा लम्हा था जिसने उसकी पूरी जिंदगी बदल कर रख दी? आज की ये वीडियो सिर्फ एक कहानी नहीं है, ये एक आईना है, एक रास्ता है, एक सबूत है कि जिंदगी चाहे जितनी मर्जी सख्त हो, कामयाबी कभी किसी का रास्ता नहीं रोकती। अगर आप भी जिंदगी में फंसा हुआ महसूस करते हैं, अगर हालात आपको तोड़ रहे हैं, तो ये कहानी आपको दोबारा खड़ा कर देगी, क्योंकि यहाँ कोई हीरो पैदा नहीं होता, हीरो अपने हालात खुद बनाता है। और आज हम जॉन कॉम के इन्हीं हालात का पर्दा उठाएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। आज की कहानी शुरू करने से पहले चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जॉन कॉम की पैदाइश होती है 1976 यूक्रेन के एक इंतहाई गरीब गांव में। ये वो इलाका था जहां सर्दियां हड्डियां तोड़ देती थी, घर टूटे हुए थे, दीवारों में सुराख और रोजगार ना होने के बराबर। जॉन का घर भी इन्हीं हजारों घरों की तरह मुश्किलों से भरा हुआ था। जॉन ने एक इंटरव्यू में कहा, हमारी जिंदगी में मौजूद दो चीजें बहुत कम थीं, पैसे और उम्मीद। इनके वालिद एक तैमीराती काम करते थे जो अक्सर बेरोजगार रहते। घर में कभी खाना भी पूरा नहीं होता था। जॉन ने बचपन ही में यह सच समझ लिया था कि यहाँ कुछ बदलने वाला नहीं, अगर कुछ बदलेगा तो शायद वो खुद बदल कर बदलेगा। 16 साल की उम्र में हालात इतने बिगड़ गए कि जॉन की वालिदा ने फैसला किया, हमें अमेरिका जाना होगा वरना हम यूक्रेन में खो जाएंगे। लेकिन अमेरिका पहुंचना कामयाबी नहीं था, असल मुश्किलात तो अब शुरू हुई। अमेरिका पहुंचकर वो माँ और बेटे एक छोटे टूटे फूटे फ्लैट में रहने लगे। पैसा ना होने की वजह से हुकूमती फूड्स पर गुजारा करते। जॉन की माँ को कैंसर था, इलाज महंगा था और जिंदगी एक जंग बन चुकी थी। 16 साल का जॉन दूसरों के घरों में सफाई करता, दुकानों में काम करता और कभी कभी लिफाफे भी भरता, बस इतना के घर का किराया पूरा हो सके। लेकिन अंदर एक चीज बदल रही थी, वो सीखने लगा था कि जिंदगी सख्त जरूर होती है लेकिन रुकती नहीं। एक दिन जॉन को एक अवामी लाइब्रेरी में एक कंप्यूटर मिला। पहली बार उसने एक मशीन देखी जो इंसान से ज्यादा खामोश थी, इंटेलिजेंट थी, लेकिन ज्यादा कुछ सिखा भी सकती थी। ये वो लम्हा था जहां एक गरीब छोटे लड़के ने खुद से कहा, अगर मैं ये चीज पूरी सीख गया तो मेरा मुस्तकबिल बदल जाएगा। जॉन ने लाइब्रेरी से प्रोग्रामिंग की किताबें उठाना शुरू की, पूरी रात कोडिंग लिखता, गलतियां करता, बार बार नाकाम होता, लेकिन मुसलसल सीखता रहा। फिर एक दिन उसकी मेहनत ने दरवाजा खटखटाया। याहू में इंजीनियर की नौकरी मिल गई, जॉब मिल गई। ये उसकी जिंदगी का सबसे पहला बड़ा टर्निंग पॉइंट था। याहू के साथ 9 साल मुसलसल काम, मुसलसल सीखना, मुसलसल मुश्किलात का सामना। इन्हें मुश्किलात के साथ साथ जॉन को आगे बढ़ने लगा।
یہ 9 سال تھے. پھر ایک دن جین نے سوچا اگر میں دوسروں کے خواب پورے کر سکتا ہوں تو اپنے کیوں نہیں, اور پھر اس نے استعفیٰ دے دیا. جین اور اس کے دوست بیرین ایکٹن نے یہو کو چھوڑنے کے بعد کئی کمپنیوں میں نوکریوں کے لیے اپلائی کیا. فیس بک کمپنی میں بھی اپلائی کیا. فیس بک نے بھی حیران کن طور پر انہیں ریجیکٹ کر دیا. اس لمحے انسان ٹوٹنے کی نوبت کو آ جاتا ہے, لیکن ان دونوں نے ہمت نہیں ہاری. پھر ایک دن اسے خیال آیا کیوں نہ ایک ایسی ایپ بنائی جائے جو لوگوں کو بغیر اشتہار کے, بغیر شور کے, بس ایک بٹن دبانے سے جوڑ دے. ہزاروں میل فاصلے ختم کر کے ایک دوسرے کو ویڈیو کال پر سامنے بٹھا دے. یہ آئیڈیا چھوٹا تھا, ایک سادہ سا تھا, لیکن اس کا خواب بہت بڑا تھا. دن رات مہینے جین اور بیرین نے بغیر فنڈ, بغیر بڑے آفس, بغیر کسی بڑی ٹیم, صرف ایک ٹیبل پر بیٹھ کر محنت کی. اکثر ان دونوں کے پاس کھانے کے پیسے تک نہ تھے, لیکن پھر بھی وہ کام دل لگا کر کرتے رہے. یہ وہ وقت تھا جب پوری دنیا ان پر ہنس رہی تھی, لیکن وہ فیوچر دیکھ رہے تھے, اپنا خواب پورا کرنے کا. پھر پہلا ورژن لانچ کیا, ایک عام سا واٹس ایپ. اسی لمحے آئی فون نے نوٹیفیکیشن پش کا آپشن دیا. جین نے واٹس ایپ میں تبدیلی کر دی. ایک واٹس ایپ سادہ کو میسیجنگ ایپ بنا دیا. ایک سادہ سی یہ جس میں نہ کوئی ایڈ تھا, نہ کوئی مشہوریاں, نہ کوئی شور. لوگ اسے پسند کرنے لگے. پوری دنیا میں یہ ایپ مشہور ہونا شروع ہو گئی. کاروباری لوگ اس کو زیادہ استعمال کرنے لگے. جین اس کی مقبولیت دیکھ کر خوش تھے اور حیران بھی. 2010 سے 2014 تک واٹس ایپ دنیا کے ہر ملک میں پھیلنے لگی. ہر سیکنڈ لاکھوں میسیجز, دنیا کا اعتماد, پرائیویسی کا وعدہ, سکون, سادگی, انسانیت. یہ وہ اصول تھے جس پر جین کبھی سمجھوتا نہیں کرتے تھے. نو ایڈز, نو گیمز, بس خالص کنیکشن. اور یہی وہ بنیاد تھی جس نے واٹس ایپ کو دنیا کی سب سے محبوب ایپ بنا دیا. فیس بک کے بانی مارک زکربرگ نے اس ایپ کی اتنی مقبولیت دیکھی تو اس نے واٹس ایپ کو $19 ارب میں خرید لیا. ایک غریب لڑکا جو کبھی فوڈ اسٹیمپس پر گورنمنٹ کے کھانے پر پلتا تھا, اب وہ دنیا کا امیر ترین شخص بن گیا. وہ ارب پتیوں میں شامل ہو گیا. آج وہ ٹیک کی دنیا سے دور اپنی پرائیویسی, گاڑیوں کے ساتھ سکون بھری زندگی گزار رہے ہیں. آج وہ دنیا بھر میں پرائیویسی رائٹس کے سب سے بڑے حمایتی مانے جاتے ہیں. آخر میں یہ کہانی جین قوم کی نہیں, یہ ہر اس لڑکے لڑکی کی ہے, ہر اس انسان کی ہے جو حالات سے لڑ رہا ہے, جو ٹوٹا ہوا ہے اور جو کچھ بڑا کرنا چاہتا ہے. اس نے بڑے خواب دیکھے ہیں لیکن اس کے پاس کچھ نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ ایک غریب لڑکا یوکرین سے اٹھا, بغیر پیسوں کے, بغیر سپورٹ کے. اس نے سیکھا کہ دنیا کو کچھ ایسا دیا جو دنیا میں پہلے موجود نہیں تھا. دنیا نے اس کی بنائی ہوئی چیز کو پسند کیا. اس نے ایک ویلیویبل چیز لوگوں تک پہنچائی. تو آپ سوچیں اگر اس نے سیکھ کر آپ اپنی تقدیر خود بدلی تو آپ کیوں نہیں زندگی کو, تقدیر کو بدل سکتے. آپ کی منزل یہ نہیں ہے کہ آپ جہاں کھڑے ہیں آپ صرف آغاز کریں. آپ بھی کچھ ایسا ہی آئیڈیا سوچئے جس میں آپ کو خود کو دلچسپی ہے. بس لگ جائیے, محنت کیجئے, شروع کر دیجئے. ایک دن فیوچر میں آپ بھی جین قوم سے بڑے بزنس مین, ارب پتی بن سکتے ہیں. دوستو یہ چھوٹی سی کہانی اگر آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک, چینل کو سبسکرائب. میں ہوں مسٹر بلال, تیکھا سٹوری یوٹیوب چینل کے ساتھ. اپنا رکھیے گا خیال.